बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं न्यूज़ स्टूडियो और मैं हूं इफ्तिखार। नाज़रीन, सुहेल आफरीदी चौथी बार अडयाला जेल पहुंचे और वहां से मुलाकात ना होने के बाद बहुत बड़ा पैगाम दिया है। डायरेक्ट पैगाम दिया गया है, तमाम रास्ते देख लिए, अब सोचना पड़ेगा। नाज़रीन, जनरल आसिम मुनीर की दो पसंदीदा शख्सियात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर में से कौन सी हैं, उनके नाम भी सामने आ गए हैं। राना सनाउल्लाह ने एक वाज़ेह पैगाम दे दिया है, सुहेल आफरीदी की छोटी सी गलती है, अगर वो छोड़ दें तो मुलाकात हो जाएगी। ये सारी चीज़ें और इसके अलावा बहुत कुछ है जो आज हम आपके साथ डिस्कस करेंगे। वीडियो मुकम्मल देखिएगा। चैनल पर नए तो सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को भी प्रेस कर दें। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और कमेंट्स भी ज़रूर किया करें। नाज़रीन, सबसे पहले आपके सामने रखते हैं कि आज फिर चौथी बार सुहेल आफरीदी अडयाला जेल पहुंच गए हैं। उनकी मुलाकात आज फिर नहीं कराने दी गई। मीडिया से गुफ्तगू की, तीनों मुलाकातों से ज़्यादा अहम गुफ्तगू आज हुई है। आज वाज़े तौर पर पैगाम दिया गया है। वाज़े तौर पर कह दिया गया है कि तमाम कानूनी रास्ते देख लिए हैं, अब हमें सोचना पड़ेगा, क्योंकि अब रास्ता बचा नहीं है। जब उनसे पूछा गया, कुछ सवालात किए गए, उनसे कहा गया कि क्या आप अडयाला की दीवारें तोड़ देंगे। राना सनाउल्लाह का कहना है कि आप टार्जन हैं, आप दीवारें तोड़ देंगे। सुहेल आफरीदी ने एक बहुत ही अच्छा जवाब दिया और यहाँ पर भी बहुत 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 बड़ा पैगाम दे दिया सुहेल आफरीदी ने कि मुस्तकबिल में वो क्या करने वाले हैं। निज़ाम को दहला के रख दिया है। इसके अलावा भी सुहेल आफरीदी ने आज जो अडयाला जेल के बाहर गुफ्तगू की है, वो निज़ाम को दहला देने के लिए काफ़ी है। सबसे पहले हम आपके सामने रखते हैं कि ताकतवरों को डायरेक्ट क्या पैगाम दिया गया है। जैसा कि सलमान अकरम राजा साहब ने बताया कि एक दफ़ा फिर अदालती अहकामात को नहीं माना गया। जो अदालती अहकामात थे 3 जजेस के सलमान अकरम राजा साहब के दस्तखत से जो लिस्ट आएगी तो उनको जुमेरात के दिन मिलने दिया जाए। लेकिन बहरहाल हम यहाँ आए और पुलिस ने हमें एक दफ़ा फिर रोका और वो अहकामात नहीं माने जा रहे। तो हम सोच में पड़ गए हैं कि जो आईनी और कानूनी रास्ते हैं, हमने पंजाब के होम डिपार्टमेंट को ख़त लिखा, हमने वफाकी हुकूमत को ख़त लिखा, उसके बाद हमने अदालत गए, अदालत में पिटीशन दायर की, अदालत ने इजाज़त दी। उसके बावजूद भी हमें किसी आईनी और कानूनी तरीके से मिलने नहीं दिया गया। अगर फ़र्ज़ करें पाकिस्तान में आईन को रौंदा जा रहा है, कानून को रौंदा जा रहा है और कोई इतना ताकतवर है कि वो अपने आप को आईन और कानून से मुबर्रा समझ रहा है, तो फिर हम सोच में पड़ गए हैं कि हमें आगे क्या करना है। तो इंशाअल्लाह ताला तमाम पार्टी लीडरशिप इस पर एक बैठक करेगी और आगे का लायामल पार्टी की मशावरत से आप सबके सामने आएगा इंशाल्लाह। शुक्रिया। अच्छा, ये बताइएगा नाज़रीन, आपने ये गुफ्तगू सुनी। सुहेल आफरीदी का कहना है कि अगर पाकिस्तान में आइन और कानून को रौंदा जा रहा है और कोई इतना ताकतवर है कि वो अपने आप को आइन और कानून से मुबर्रा समझ रहा है, तो फिर हम सोच में पड़ गए हैं कि आगे क्या करना है। तो इंशाल्लाह तमाम पार्टी लीडरशिप इस पर एक बैठक करेगी और आगे का लाए अमल पार्टी की मुशावरत से आपके सामने रखा जाएगा। नाज़रीन, सुहेल आफरीदी ने वाज़ेह पैगाम दिया है कि कोई अगर अपने आप को आइन और कानून से मुबर्रा समझ रहा है, इतना ताकतवर समझ रहा है, और यकीनन ये पैगाम किसको दिया गया है? डायरेक्टली एस्टेब्लिशमेंट को पैगाम दिया गया है। डायरेक्टली पैगाम दिया गया है कि अगर हमारे तमाम कानूनी रास्ते बंद किए जाएंगे और आप अपने आप को आइन और कानून से मुबर्रा समझ रहे होंगे, तो फिर हमें सोचना पड़ेगा। और नाज़रीन, जब सुहेल आफरीदी से ये सवाल किया गया कि राना सनाउल्लाह का कहना है कि आप टार्जन बने फिर रहे हैं और आप अडयाला की दीवारें तोड़ना चाहते हैं, तो इसके जवाब में सुहेल आफरीदी ने क्या कहा है, हम आपको ये गुफ्तगू सुनाते हैं। वैसे तो राना सनाउल्लाह आपको कह रहे हैं कि वो टार्जन बने घूम रहे हैं और ऐसे लगता है कि अडयाला जेल की वो दीवारें तोड़ देंगे। हम दीवारें तोड़ने वाले नहीं हैं, हम आईन और कानून को तोड़ने वाले को इंशाअल्लाह ताला कानून के कटहरे में लाएंगे। नज़ीर, सुहेल आफरीदी का कहना है कि हम अडयाला की दीवारें नहीं तोड़ेंगे, बल्कि आइन और कानून को तोड़ने वालों को कटहरे में लाएंगे। वाज़ेह पैगाम दिया गया है कि हम दीवारें नहीं तोड़ेंगे, बल्कि जो इस वक्त आइन और कानून को रौंद रहे हैं, अदालतों को रौंद रहे हैं, उनकी तौहीन की जा रहे हैं, हम उन सबको कटहरे में लाएंगे, कानून के कटहरे में लाया जाएगा। और नाज़रीन, यही वो पैगामात हैं जिसकी वजह से राना सनाउल्लाह ने कल टीवी के प्रोग्राम के अंदर वाज़ेह तौर पर कहा है, जब उनसे कहा गया कि सुहेल आफरीदी की मुलाकात क्यों नहीं होने दी जा रही और कब मुलाकात होगी, तो राना सनाउल्लाह का कहना है कि सुहेल आफरीदी की छोटी सी गलती है,
اگر وہ چھوڑ دیں تو ان کی ملاقات ہو جائے گی، اور جب پوچھا گیا کہ وہ کیا ہے تو رانا ثناء اللہ کا کہنا ہے کہ اپنی زبان تبدیل کر لیں، زبان چینج کر لیں تو ان کی ملاقات کرا دی جائے گی۔ لیکن ناظرین، سہیل آفریدی جب سے آئے ہیں ایک سے بڑھ کر ایک بیان دے رہے ہیں۔ پہلا بیان نرم ہوتا ہے، سمجھا جاتا ہے کہ شاید سہیل آفریدی نرم پڑے ہیں، شاید ہمارے حربے چالیں کامیاب جا رہی ہیں، ہمارا پریشر بلڈ ہو رہا ہے، لیکن اگلا ہی بیان سہیل آفریدی بڑھ کے دے دیتے ہیں، بلکہ نظام کو دہلا کے رکھ دیتے ہیں۔ ناظرین، عمران خان بھی یہی کرتے تھے۔ جب یہ لوگ سمجھتے تھے کہ عمران خان نرم پڑے ہیں، ہماری گرفت مضبوط ہو رہی ہے، تو عمران خان اچانک سے ایک نیا وار کر دیتے ہیں جو کہ پہلے سے کہیں زیادہ شدید ہوتا ہے۔ جب یہ تاثر قائم کیا جاتا ہے کہ ڈیل ہو رہی ہے، عمران خان کے ساتھ مذاکرات چل رہے ہیں، کہیں نہ کہیں پر ڈیل ہو جائے گی، عمران خان جو ہے وہ ڈیل کے لیے آمادہ ہو گئے ہیں، اندر بات چل رہی ہے، طرح طرح کی نیوز پھیلائی جاتی ہیں، طرح طرح کے پروپیگنڈے کی جاتے ہیں کہ عمران خان کے ساتھ جیل کے اندر فلاں نے ملاقات کر لی، فلاں نے ملاقات کر لی، یہ پیغام پہنچ گیا، یہ پیغام آ گیا۔ اس کے بعد عمران خان ایک ٹویٹ کرتے ہیں اور سارے کے سارے بیانی اور سارے کے سارے پروپیگنڈے کو اڑا کے رکھ دیتے ہیں۔ عمران خان کی ایک ٹویٹ جب آتی ہے تو پورے کا پورا نظام دہل جاتا ہے کہ کہاں گئے وہ مذاکرات، کہاں گئی وہ ڈیل۔ ناظرین، سہیل آفریدی بھی سیم عمران خان کے پیٹرن پہ چل رہے ہیں، ان کو فالو کرتے جا رہے ہیں۔ جب یہ سمجھا جاتا ہے کہ سہیل آفریدی پر پریشر ڈال دیا گیا ہے، سہیل آفریدی کو دبا لیا گیا ہے، تو سہیل آفریدی اسی وقت ایک نیا جو ہے بیان داغ دیتے ہیں جو کہ پہلے سے کہیں زیادہ شدید ہوتا ہے۔ ناظرین، سہیل آفریدی کا ایک اور بھی بیان ہے، خیبر پختونخوا لیبارٹری نہیں ہے جس کا جو جی میں آیا وہ یہاں آ کے فیصلے کرتا ہے۔ ایک آتا ہے آپریشن کر دیں، ایک آتا ہے آپریشن روک دیں، ایک آتا ہے کہ ان سے بات کر لیں۔ کیوں؟ ہم بیر بکریاں یا کیڑے مکوڑے نہیں ہیں۔ واضح پیغام دے دیا گیا ہے کہ یہ لیبارٹری نہیں ہے کہ جہاں پر آپ تجربات کریں گے، بلکہ اب کسی بھی بند کمرے کے فیصلے کو نہیں مانا جائے گا۔ ہماری مرضی کے بغیر ہم کسی کو آپریشن بھی نہیں کرنے دیں گے، کوئی بھی چیز پہ یہاں پہ آ کے کوئی اپنا فیصلہ جو ہے مسلط نہیں کرے گا، بلکہ ہماری مشاورت کے بعد جو یہاں پر جو کچھ بھی کیا جائے گا سب سے پہلے ہمارے ساتھ بیٹھ کے مشاورت کی جائے گی۔ ناظرین، یہ وہ ساری چیزیں ہیں کہ جن کے بعد جو ہے نظام جو ہے وہ دہل جاتا ہے، نظام کو پریشانی لاحق ہو جاتی ہے، اور یہی وہ وجوہات ہیں کہ 4 بار سہیل آفریدی اڈیالہ جیل پہنچے لیکن ان کی ملاقات نہیں کرائی گئی ہے۔ ناظرین، سہیل آفریدی ایک سے بڑھ کر ایک بیان دیتے جا رہے ہیں۔ سہیل آفریدی نے بہت جو امپورٹنٹ بیانات دیے ہیں۔ سہیل آفریدی کا جب ان سے سوال کیا گیا کہ جب آپ کو یہاں پر ملاقات نہیں کرنے دی جا رہی اور یہی سب کچھ علی من گنڈاپور کے ساتھ بھی ہوتا تھا، تو پھر آپ اپنی پالیسی میں، حکمت عملی میں چینج کیوں نہیں لاتے؟ تو سہیل آفریدی نے کہا کہ کیا چینج لائیں؟ سامنے والی شخصیت نے کہا، صحافی نے کہا کہ آپ جو ہے احتجاج کریں، آپ پروٹیسٹ کریں۔ تو سہیل آفریدی نے کہا کہ میں یہاں پر آتا ہوں اور ملاقات نہیں کرانے دی جاتی، میرا یہاں پر آنا پروٹیسٹ ہے۔ اچھا سر، گنڈاپور یہ والے حربے سارے آزما چکے ہیں، تو آپ کوئی نیا حربہ بھی استعمال کر سکتے ہیں یا نہیں؟ نیا حرب آپ کے خیال میں کیا ہے؟ آپ بتائیں نا۔ احتجاج وغیرہ یا دوسری طرف جا سکتے ہیں؟ یہی احتجاج ہے کہ میں ادھر آتا ہوں اور یہ ملنے نہیں دیتے، باقی کام جو ہے عدالتوں کا ہے، وہ اپنے احکامات منوائیں۔ ناظرین، یہ ہے وہ گفتگو کہ جو نظام کو اچھی نہیں لگتی، یہ وہ گفتگو ہے کہ جس کی وجہ سے سہیل آفریدی کی ملاقات نہیں کرائی جا رہی۔ نظام چاہتا ہے کہ سہیل آفریدی کی جو اکڑ ہے بقول ان کے، اس اکڑ کو ہم نے توڑنا ہے، اور جب وہ ٹوٹ جائے گی تو پھر ہم سہیل آفریدی کی ملاقات کرا دیں گے، چونکہ سب سے پہلے ہم نے منوانا ہے کہ طاقت ہمارے پاس ہے۔ آپ اپنے آپ کو طاقتور سمجھنا بند کر دیں۔ ایک علاقے میں 2 طاقتور نہیں ہو سکتے۔ ہم طاقتور ہیں، آپ طاقتور بننے کی کوشش نہ کریں۔ لیکن سہیل آفریدی کا کہنا ہے کہ نہ تو طاقتور آپ ہیں اور نہ طاقتور میں ہوں، بلکہ طاقتور صرف اور صرف آئین اور قانون ہے، اور میں آئین اور قانون پہ چل کے اپنی بھی طاقت منواؤں گا، آئین اور قانون کی بھی طاقت منواؤں گا۔ ناظرین، یہ سارے کا سارا اس وقت جو ہے تضاد ہے، یہ ساری کی ساری جنگ ہے جو کہ اس وقت جاری ہے، اور نظام چاہتا ہے کہ سہیل آفریدی جھک جائے، لیکن سہیل آفریدی نے کہا ہے کہ میں نہیں جھکوں گا، چونکہ آئین اور قانون پہ چلنا جھکنا نہیں ہوتا، آئین اور قانون پہ چلنا ہی ریاست کی بقا ہے، اور ہم ہر چیز آئین اور قانون کے دائرہ کار کے اندر رہتے ہوئے کریں گے۔ ناظرین، ایک بات تو ماننا پڑے گی کہ سہیل آفریدی جسے انڈر ایسٹیمیٹ کیا گیا، بہت چھوٹا سمجھا گیا، وہ اس نظام پہ بھاری پڑ گیا ہے۔ ناظرین، ایک خبر آپ کے سامنے اور رکھتے ہیں۔ فیلڈ مارشل جنرل عاصم منیر کی 2 پسندیدہ شخصیات پاکستان تحریک انصاف کے اندر کون سی ہیں؟ شیر افضل مرت نے ٹیلی ویژن پروگرام میں الینا شگری کے پروگرام کے اندر انہوں نے ایک انکشاف کیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ 2 شخصیات فیلڈ مارشل جنرل عاصم منیر کو بہت پسند ہیں۔ ان میں سے ایک ہے علی من گنڈاپور اور دوسری شخصیت ہے بیرسٹر گوہر۔ ان کا کہنا ہے کہ یہ دونوں بہت پسند ہیں، اور انہوں نے یہاں تک کہا ہے کہ جنرل عاصم منیر نے محسن نقوی کی جانب رخ کر کے کہا کہ کیا آپ نے ان دونوں کو نہیں بتایا کہ یہ میری پسندیدہ شخصیات ہیں؟ جب ان دونوں کی جنرل عاصم منیر سے ملاقات ہوئی تو اس وقت جو ہے
आसिम मुनीर ने कहा कि इनको आपने नहीं बताया कि ये दोनों मेरी पसंदीदा शख्सियात हैं, बल्कि शेर अफजल मरवत का यहाँ तक कहना है कि जनरल आसिम मुनीर कहते हैं कि जब बैरिस्टर गौहर की टेलीविजन पर गुफ्तगू आती है तो मैं वॉल्यूम अप कर देता हूँ, वॉल्यूम मैं खोल देता हूँ और सुनना चाहता हूँ कि बैरिस्टर गौहर क्या बोल रहे हैं, क्योंकि उनका बोलना मुझे पसंद है। नाज़रीन, ये दोनों खबरें दी हैं शेर अफजल मरवत ने। यहाँ पर यकीनन अब बहुत ज़्यादा सवालात भी उठते हैं, बहुत सारी चीज़ें हैं जो कि सोशल मीडिया पर आएंगी, बहुत सारी गुफ्तगू है। एक नया दरवाज़ा जो है शेर अफजल मरवत ने खोल दिया है। अब ये जान के खोला गया है या अनजाने में खुल गया है, लेकिन शेर अफजल मरवत ने एक नई शरारत ज़रूर कर दी है। नाज़रीन, इस वीडियो के बारे कमेंट्स में अपनी राय का इजहार ज़रूर कीजिएगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक भी ज़रूर कीजिएगा। खुदा हम सबको और हमारे वतन पाकिस्तान को अपनी ज़बान में रखे।